नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत नंबर 3 चल रही थी हमारी, देख लेते हैं। व इन खिफ्तुम अल्ला तुक़सितू फ़िल यतामा, और अगर तुम्हें ये डर हो कि तुम यतीमों के सिलसिले में इंसाफ नहीं कर पाओगे, फंकिहू मा ताबा लकुम मिनन निसाई, तो तुम निकाह करो जो तुम्हें अच्छी लगे औरतों में से, मसना व सुलासा व रुबा, 2 और 3 और 4। फ़इन ख़िफ्तुम अल्ला तादिलू फ़वाहिदतन, तो अगर तुम्हें ये डर हो कि तुम इंसाफ नहीं कर पाओगे तो एक ही करो, औ मा मलकत ऐमानुकुम, या फिर वो जिनके तुम्हारे हाथ मालिक हुए हों। ज़ालिका अदना अल्ला ताउलू, ये ज्यादा करीब है कि तुम जुल्म ना करोगे। बात हमारे सामने ये चल रही थी, इससे पहले आयत में यतीमों के ताल्लुक से अल्लाह ताला ने बताया था कि यतीमों के साथ अच्छा सलूक किया जाए, उनके साथ खैरख्वाही की जाए, उनका भला चाहें और उनके साथ बदसलूकी से बचा जाए। फिर माल के ताल्लुक से भी आया था कि उनका माल, इससे क्या करो, उनका माल हड़पने से एहतियात करो, उनके माल पर कब्जा ना करो, उनके माल अपने माल से ना मिला लो, उनके अच्छे माल पर कब्जा करके और अपना बुरा माल उन्हें ना दे दो। ये तमाम बातें हमारे सामने आई थी। और यतीमों के ताल्लुक से जो यतीमों के साथ हुस्न सुलूक के जो फजाइल हैं, उसकी जो अहमियत है वो भी हमारे सामने आई थी कि यतीमों को हकीर और कमतर नहीं समझना है। और चूंकि वो क्या होते हैं, उनका जिससे वो जिन हालात से गुजर चुके होते हैं, इन हालात में जरूरी है कि उनके साथ अच्छा सलूक किया जाए। तो फिर उसके बाद ये बात हमारे सामने आई थी कि व इन ख़िफ्तुम अल्ला तुक़सितू फ़िल यतामा, कि अगर तुम्हें ये डर हो कि तुम यतीमों के सिलसिले में इंसाफ नहीं कर पाओगे। इस आयत का एक पस मंजर है, उस पस मंजर को हम देख लेते हैं। इस आयत का पस मंजर क्या है कि एक शख्स थे, तो उन्होंने एक यतीम लड़की से निकाह कर लिया। हाँ, असल में मैं आपको ये बता दूं कि जैसे मैंने आपसे कल भी कहा था कि उस जमाने में एक तो ये कि यतीमों की कसरत हुआ करती थी, क्योंकि उसकी वजह क्या थी, एक तो ये कि जंगें बहुत हुआ करती थी। जंग की नतीजे में क्या होता था कि बच्चे यतीम हो जाते थे, लड़के और लड़कियां। तो अब होता ये था, थोड़ा सा मैं उस कल्चर वो मैं आपके सामने रख देती हूँ तो बात को समझना आसान हो जाएगा। होता ये था कि उस जमाने में आप सब जानते ही हैं कि वैसे तो यतीमों के साथ बहुत बुरा सलूक किया जाता था, और अगर वो क्या हो, लड़की हो, तो मालूम है हमें कि इस्लाम के आने से पहले जो को इंतहाई जलील समझा जाता था और लड़कियों को जिंदा दरगोर कर देते थे, तो लड़कियों के साथ इंतहाई बुरा सलूक हो रहा था। अब होता ये था कि अगर कोई लड़की यतीम हो गई तो उसके पास का जो माल होता था, उसके माल पर कब्जा करने के लिए लोग उससे शादी कर लेते थे। हालांकि उन्हें ऐसा भी होता था कि उस लड़की में कोई उनका दिल माइल ना हो, कोई मोहब्बत ना हो, कोई रगबत ना हो, ऐसा भी होता था अक्सर। लेकिन जब कोई लड़की क्या हो जाती थी, यतीम हो जाती थी, तो लोग उसके माल पर कब्जा करने के लिए उससे निकाह कर लेते थे। और जब उससे निकाह कर लेते थे और फिर क्या होते थे, उसके लिए दिल में कोई मोहब्बत, कोई रगबत नहीं होती थी, उसके ऊपर जुल्म भी करते थे और उसे मेहर भी नहीं देते थे। ऐसा भी होता था। या ऐसा भी होता था कि जब देखा कि ये क्या है, ये तो अपने ही करीबी रिश्ता है इससे, और इसके पास माल भी ज्यादा है, और उससे निकाह कर लिया और सोचा कि ये तो अपनी है, इसे क्या मेहर क्यों दिया जाए, और उसके माल पर भी कब्जा कर लिया, उसे मेहर भी नहीं दिया और उसके साथ मोहब्बत भी नहीं हुई। तो ये इस तरह की चीजें बहुत ज्यादा हो रही थी।
اور اس طرح کی چیز یہ کیا ہے، آج بھی ہو سکتی ہے، آج کے زمانے میں بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی لڑکی کے پاس مال بہت زیادہ ہو، اس کے باپ بہت زیادہ مال چھوڑ کر ان کا انتقال ہوا ہو، اور اس کے مال کی محبت کی وجہ سے یا اس کے مال پر قبضہ کرنے کی وجہ سے لوگ کیا کر لیں، اس سے نکاح کر لیں. اور حالانکہ حالانکہ کیا ہو کہ اس سے کوئی محبت بھی نہ ہو، اور اس کے پھر مہر میں بھی کیا کی جائے، کمی کر دی جائے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں اس سے منع کیا جا رہا ہے یہاں پر کہ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَىٰ، اگر تمہیں یہ ڈر ہو کہ تم یتیموں کے سلسلے میں انصاف نہیں کر پاؤ گے. تو انصاف نہ کر پانا آپ سمجھ گئی ہوں گے اس سے کیا کیا مراد ہے. ایک تو یہ کہ مہر ادا نہ کیا جائے، ایک یہ ہے کہ اس عورت سے محبت نہ کی جائے، اور ایک یہ ہے کہ اس کے مال پر قبضہ کر لیا جائے، اس کے مال کی محبت میں اس سے نکاح کیا جائے. تو منع کیا جا رہا ہے تو پھر تم یتیم سے نکاح مت کرو، پھر تم یتیم لڑکے سے نکاح مت کرو، بلکہ کیا کر لو، فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، پھر تم نکاح کر سکتے ہو جو عورتیں تمہیں اچھی لگے، یعنی جن سے تمہیں محبت ہو، جن کی طرف تمہارا دل مائل ہو، جن کے لیے تمہارے دل میں الفت ہو، تم اس سے نکاح کرو. تو اس سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ نکاح کے لیے یہ چیز ہمیں نہیں دیکھنا ہے کہ اس کے پاس مال زیادہ ہے، یا یہ نہیں دیکھنا ہے کہ یہ کیا ہوگی، اپنا قریبی رشتہ ہوگا تو مہر ادا کرنا نہیں پڑے گا، یا اور بھی کوئی بہت سی وجہ ہو سکتی ہے کہ مہر نہ دینے کی، کہ مہر نہیں دینا ہے. تو یہ اصل میں یہ تمام چیزیں کیا ہے، ظلم کی ایک شکل ہے، یہ ناانصافی ہے. یہ تو منع کیا جا رہا ہے کہ پھر تم ایسی عورتوں سے نکاح کرو کہ جو کیا ہو، جو تمہیں اچھی لگے. تو یہ بات ہمارے سامنے کل آ گئی تھی کہ ایک تو یہ کہ یہ بات بھی سامنے آئی تھی کہ لڑکی کو دیکھ لینا چاہیے نکاح سے پہلے، کیونکہ کیا ہوتا ہے، یہ ظاہر سی بات ہے کہ زندگی بھر ساتھ میں رہنا ہوتا ہے. تو اصل میں دل کیا ہونا چاہیے، مائل ہونا چاہیے، دل میں محبت اور رغبت ہونا چاہیے. اور یہ بات بھی ہمارے سامنے کل آ گئی تھی کہ یہ نکاح پائیدار جب ہی رہ پاتا ہے، یہ نکاح قائم اس وقت تک رہ پاتا ہے جب تک شوہر اور بیوی میں محبت رہتی ہے. تو شوہر اور بیوی میں محبت ختم ہو جاتی ہے تو پھر کیا ہو جاتا ہے، یہ رشتہ ڈانڈ ہو جاتا ہے، اور یہ رشتہ زیادہ نہیں چل پاتا ہے، پھر یہ ہے نا رشتہ ختم ہو جاتا ہے، تمام نوبتیں آ جاتی ہیں. تو اس لیے یہ بات سامنے آ رہی ہے. اور پھر یہ بات ہمارے سامنے آ گئی تھی کہ مثنیٰ و ثلاثہ و رباع سے کیا مراد ہے، کہ اس میں جو ہے لمٹ بتا دی گئی ہے. جیسے میں نے آپ سے سامنے کل بھی یہ بات کہی تھی کہ عرب کا یہ کلچر تھا اور آج بھی ہے کہ وہاں پر ایک سے زائد شادیاں کی جاتی تھی. اب ایک سے زائد بھی شادیاں ہوتی تھی، اس کی کوئی لمٹ ہی نہیں ہوتی تھی، انلمیٹڈ لوگ کیا کر لیتے تھے، شادیاں کر لیتے تھے. تو یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے، منع کیا جا رہا ہے کہ ایک لمٹ ہے کہ آپ 4 تک نکاح کر سکتے ہیں. اور یہ بات بھی ہمارے سامنے کل آ گئی تھی کہ 4 نکاح کرنا یہ صرف رخصت اور اجازت ہے کہ آپ ایسا کر سکتے ہیں، لیکن یہ حکم نہیں ہے کہ آپ ضرور ایسا کریں کہ آپ 2 شادیاں کریں یا 3 شادیاں کریں یا 4 شادیاں کریں. یہ حکم نہیں ہے، یہ رخصت ہے کہ یہ آپ اتنے کر سکتے ہیں، نہیں یہ لمٹ ہے، آپ اس سے زیادہ نہیں کر سکتے. اصل میں ایک لمٹ بتائی جا رہی ہے. تو بات آپ کا سمجھ میں آ رہی ہوگی. اور ایک شرط کے ساتھ، یہ لمٹ بھی ایک شرط کے ساتھ لگا دی ہے، اور وہ شرط ہمارے سامنے آئی تھی کہ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا، کہ شرط یہ ہے کہ تم چاروں بیویوں میں جو جتنے بھی ہوں ان سب میں کیا کر سکو، عدل کر سکو، برابری کر سکو. تو اگر تم عدل اور برابری کرو فواحدۃ، ورنہ ایک ہی نکاح کرو. یہ بات ہمارے سامنے، یہ بات ہمیں بہت اچھی کمزور ہے. اور انسان ایک وقت میں کیا ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے کہ چاروں بیوی کے کہنا چاہیے کہ حقوق ایک وقت میں ادا نہیں کر پاتا ہے، بہت مشکل ہوتا ہے مینج کرنا. 4 یا 3 یا 2 ہی میں کیا ہو جاتا ہے، انسان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے برابری قائم کرنا، ہے نا. تو اس لیے کوشش تو یہی ہونا چاہیے کہ انسان کیا کرے، ایک ہی نکاح کرے. اور اگر انسان کو اپنے اوپر پختہ یقین ہے کہ میں عدل کر پاؤں گا تو وہ کیا کرے، ایک سے زائد نکاح کر سکتا ہے وہ. ٹھیک ہے. تو ہر انسان کو اپنا جائزہ لینا ہے کہ آیا اس کے اندر مضبوطی پائی جاتی ہے یا کمزوری پائی جاتی ہے، آیا وہ حق ادا کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے. اگر اسے لگے کہ ہاں میں حق ادا کر دوں گا تو وہ نکاح کر سکتا ہے ایک سے زائد. ورنہ اگر اسے یہ لگ رہا ہے کہ میں حق ادا نہیں کر پاؤں گا 2 لوگوں کے بیچ میں، تو پھر وہ ایک ہی نکاح پر اکتفا کرے. ٹھیک ہے. یہ قرآن کریم کی ایک شرط ہے. اور اس سلسلے میں یہ بات ہمارے سامنے آ گئی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عدل کی جو مثال قائم کی ہے اپنی بیویوں میں، ہے نا،
وہ عدل ہمیں سامنے رکھنا ہوگا کہ کس طریقے سے انہوں نے رات کی باری بھی مقرر کر دی تھی، نان و نفقہ میں بھی برابری، اور بہت ساری چیزیں ہیں، تو اور سفر پر لے جانا ہو تو ہر بار کیا کرنا، کسی نہ کسی ایک زوجہ کو اپنے ساتھ میں لے کر جانا اور اس کے لیے پھر قرآن اندازی کرنا ہے نا، یہ تمام چیزیں. تو اس کے لیے ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار اپنے سامنے رکھنا ہوگا، اللہ کے رسول کی زندگی کو پڑھنا ہوگا کہ اللہ کے رسول نے کیسے کیا کیا، عدل کیا اپنی بیویوں میں. اس کے بعد یہ ہے اوما ملکت ایمانکم، یا وہ جن کے تمہارے ہاتھ مالک ہوئے ہوں. اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ قرآن کریم میں جب بھی کیا آتا ہے اوما ملکت ایمانکم آتا ہے تو اس سے مراد کیا ہوتا ہے؟ اس سے مراد ہوتا ہے باندی ہے نا، کنیز. ہم سب جانتے ہیں کہ اسلام کے آنے سے پہلے کیا تھا؟ غلامی کا دور تھا، یعنی وہاں پر انسانوں کو غلام بنایا جاتا تھا، انسانوں کو بیچا اور خریدا جاتا تھا. انتہائی قبیح چیز جس کو ہم کہنا چاہیے، جس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ کا شکر ہے کہ اسلام نے آ کر اس چیز کو ختم کیا کہ غلاموں کو خرید کر آزاد کر دینا. بہت سی گناہوں کا کفارہ رکھا گیا نا، بہت سی کوتاہیوں کا کفارہ رکھا گیا کہ غلاموں کو آزاد کرو. تو یہ غلاموں کو، غلامی کی زندگی جو ہوتی ہے، ظاہر سی بات ہے بدترین زندگی ہوتی ہے یہ، اور ظاہر سی بات ہے کتنی تکلیف دہ عمل ہے. کسی انسان کو بیچا جائے، کسی انسان کو خریدا جائے، کتنا انتہائی تکلیف کے جذبے سے، مطلب تکلیف کے احساس سے گزرتا ہوگا وہ انسان جس کو بیچا یا خریدا جاتا ہوگا. ہم اس چیز کا تصور نہیں کر سکتے کیونکہ ہم نے اس چیز کو قریب سے نہیں دیکھا ہے یا ہمارے ساتھ ایسا کچھ پیش نہیں آیا ہے، تو ہم اس تکلیف کا اندازہ نہیں کر سکتے جو تکلیف ان انسانوں کو ہوتی ہوگی جنہیں خریدا جاتا ہوگا، انہیں جنہیں بیچا جاتا ہوگا. تو اللہ کا شکر ہے کہ کیا کیا گیا، اسلام نے آ کر غلامی کو ختم کیا اور غلام کو آزاد کرنے کی بہت فضائل بیان کیے گئے، بہت اس کی امپورٹنس بتائی گئی، اہمیت بتائی گئی. تو پھر کیا ہوا؟ اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ جب انسان کو کوئی انسان خرید لیتا تھا تو وہ اس کا مالک بن جاتا تھا، پھر وہ اس سے جو چاہے کام لے، کیونکہ وہ اس کا غلام بن جاتا تھا. ہر طریقے سے اس سے وہ محنت و مشقت کراتا تھا، جو چاہے کرائے، کیونکہ وہ کیا ہے، اس کا خریدا ہوا غلام ہوتا تھا وہ. تو وہ دور کیا تھا؟ غلاموں کا دور تھا. اور عورتیں کیا ہوتی تھیں؟ باندیاں. عورتوں کو بھی کیا جاتا تھا؟ خریدا اور بیچا جاتا تھا. تو اب کیا ہوتا تھا کہ باندی سے کیا تھا؟ نکاح جائز تھا کہ آپ باندی سے کیا کر سکتے ہیں؟ نکاح کر سکتے ہیں، تعلق قائم کر سکتے ہیں. تو یہ ایک تو کہا جا رہا ہے کہ تم کیا کرو، یا تو پھر کیا کرو، باندی سے نکاح کر لو نا. یتیموں کے ساتھ کسی بھی حال میں ہے نا، اللہ تعالیٰ نے یتیموں کے ساتھ بدسلوکی سے منع کیا ہے، ناانصافی سے منع کیا ہے کہ یتیموں کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونا چاہیے، یتیموں کے حق میں کمی نہیں ہونا چاہیے، یتیموں کی حق تلفی نہیں ہونا چاہیے، یتیموں کے ساتھ بدسلوکی نہیں ہونا چاہیے. یہ اگر دیکھا جائے تو اس پوری آیت کا لب لباب یہی ہے. پھر کہا گیا کہ ذالک ادنا اللہ تعولو، یہ زیادہ قریب ہے کہ تم ظلم نہیں کرو گے. یہ بات ہمارے سامنے کل بھی آئی تھی کہ جب کوئی انسان کیا ہوتا ہے کہ عدل قائم نہیں کر پاتا ہے بیویوں میں، تو اس کے تعلق سے ہمارے سامنے کل وعید آئی تھی کہ حدیث میں کہا گیا کہ وہ انسان جو اپنی کسی ایک بیوی کی طرف بیوی کا ہو کر رہ جائے، دوسری بیوی کو کوئی امپورٹنس ہی نہ دے، دوسری بیوی کے ساتھ وہ تعلق نہ ہو، وہ محبت نہ ہو، جو مطلب ایک بیوی سے تو بہت زیادہ محبت کرے انسان، اس کا بہت خیال رکھے، اس کی ضروریات پوری کرے، سب کچھ اس کے ساتھ، اس کے سارے حق ادا کرے، اور دوسری بیوی کے حق ادا نہ کرے، ایک بیوی کا ہو کر رہ جائے. تو اس تعلق سے حدیث میں یہ آیا ہے کہ ایسا انسان آخرت میں ایسے اٹھایا جائے گا کہ اس کا آدھا دھڑ ہوگا. تو کتنا مطلب برا انجام یہ اگر دیکھا جائے تو کتنی انتہائی ذلت و خواری ہوگی اس انسان کی جس کا آدھا دھڑ ہوگا اور آدھا دھڑ نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے کیا کیا، اپنے آپ کو ایک طرف جھکا دیا، ایک طرف مائل کر دیا، ایک بیوی کی طرف، اور دوسری بیوی کا حق ادا نہیں کیا. اس طرح بھی سماج اور معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے بہت سے کیس ہمارے سامنے آتے ہیں، بہت سی بیویاں اس بات کا رونا روتی ہیں جہاں اس طرح کی کنڈیشن ہوتی ہے نا. تو وہاں اسی طرح کی کنڈیشن ہوتی ہے کہ اکثر بیوی کی شکایت کیا ہوتی ہے کہ یہ ایک ہی بیوی کا حق ادا کرتے ہیں اور دوسری بیوی کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، ناانصافی کر رہے ہیں، یا دوسری بیوی کے بچوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، ان کا حق ادا نہیں ہو رہا ہے نا. تو اس کا انجام بہت برا ہے. تو کہہ دیا گیا یہاں پر کہ اگر تم ایسا نہیں کر سکو، عدل قائم نہیں کر سکو، تو ایک ہی نکاح کرو. اور ایک نکاح کرنے میں امکان کس بات کا ہے کہ ذالک ادنا اللہ تعالی کی، اس طریقے سے تم ظلم نہیں کرو گے. یعنی وہ ظلم کی ایک شکل تھی. وہ کیا چیز؟ بیویوں میں
नाइंसाफी करना, बीवियों का हक अदा न करना, एक की तरफ माइल हो जाना, ये जुल्म है। और ये कि एक निकाह करना, इससे क्या होता है कि इंसान जुल्म नहीं कर पाता है और बल्कि इंसाफ अगर देखा जाए तो आसानी के साथ कर लेता है। हम सब जानते ही हैं कि आखिरत में जुल्म जो होगा वो अंधेरी की शक्ल में होगा वो। तो इसलिए क्या होना है, हमें इस बात का बहुत ज्यादा ख्याल रखना है कि कहीं जुल्म तो नहीं हो रहा है। असल में जुल्म के ताल्लुक से हमने पढ़ा था ना कि जुल्म का मीनिंग क्या होता है, कि किसी एक का हक किसी दूसरे को दे देना, यानी एक की हक तलफी करना, उसका हक मार देना और किसी दूसरे को उसका हक दे देना, ये जुल्म होता है। ये है ना, जैसे शिर्क है, ये अल्लाह ताला के ऊपर जुल्म है। कैसे कि अल्लाह ताला का जो हक था वो हमने किसी और को दे दिया। ये सजदा अल्लाह ताला का हक था, दुआएं मांगना कि हम अल्लाह ताला को ये हक देते हैं ना, लेकिन हमने ये हक किसी और को दे दिया, तो ये क्या हो गया, जुल्म। तो इसीलिए शिर्क को जुल्म अजीम कहा जाता है। तो बहरहाल जुल्म से बचने के लिए जरूरी है कि इंसान क्या करे, एक ही निकाह करे। और फिर इसमें एक चीज ये भी है कि जुल्म के ताल्लुक से अगर देखा जाए कि जुल्म से बचने के लिए कि अक्सर जो होता है कि एक से जायद शादियां, है ना। अब जहाँ का जो कल्चर हो वहां तो बआसानी ये चीज सामने होती है, लेकिन अब जहां पर इस तरह का कल्चर ना हो, असल में कुरान में ही कहा गया है ना कि मारूफ का हुक्म दो और मारूफ को फरोग दो और मारूफ को फैलाओ। मारूफ कहते हैं कि जो कल्चर हो, जो जमाने का चलन हो और जो रिवाज हो, है ना, जिस तरह के मतलब चारों तरफ एक एटमॉस्फेयर पाया जा रहा हो जिस चीज का, उस चीज को क्या करना, उसी के मुताबिक जिंदगी गुजारना, ये भी इंतहाई जरूरी होता है। मिसाल के तौर पर अब हमारे यहाँ क्या है कि 4 शादियों का रिवाज नहीं है, जैसे अरब का एक कल्चर है, यहाँ नहीं है। यहाँ अगर इस तरीके से कोई कर लेता है एक से जायद शादियां, तो वो बीवी के लिए क्या हो जाता है, इंतहाई टेंशन की चीज बन जाती है। बीवी अक्सर क्या हो जाती है, ऐसे मौके पर बीमार हो जाती है, डिप्रेशन में चली जाती है, उसको हर हर चीज से क्या होती है, तकलीफ होती है कि मेरा शोहर उस तरफ माइल हो गया और वो उसका हक अदा कर रहा है, मेरा हक अदा नहीं कर रहा है, उससे हर हर चीज में तकलीफ होती है। तो एक तरीके से ये चीज क्या हो जाती है कि मारूफ से हटकर अगर कहा जाए थोड़ा सा, है ना, तो ये चीज क्या हो जाती है, औरत के लिए इंतहाई तकलीफ की चीज हो जाती है। तो इसलिए यहाँ पर ये चीज ये भी शामिल है कि ज़ालिका अदना अल्लाह ताउलू, कि इस तरीके से तुम जुल्म नहीं कर पाओगे, ना इंसाफी नहीं कर पाओगे, है ना। तो बात आपके समझ में आ गई होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं। आयत नंबर 4 है, वआतुन निसा सदुकातिहिन्ना नहला, और तुम औरतों को उनके महर खुशी खुशी अदा करो। फ़इन तिबना लकुम अन शैइन मिन्हु नफ्सन फकुलूहु हनीअम मरिआ। तो अगर क्या हो कि वो खुशी खुशी तुम्हारे लिए उसमें से कुछ क्या कर दे, माफ कर दे, तो तुम उसे, या तुम्हें दे दें तो तुम उसे खा सकते हो मजे से या खुशी से। अब इस आयत को हमें समझना है। पहली चीज इसमें क्या है कि वआतुन निसा सदुकातिहिन्ना नहला, तुम औरतों को उनके महर खुशी खुशी अदा करो। पहली बात तो इसमें यह है कि हम सबको मालूम होना चाहिए कि महर ये निकाह के लिए एक क्या है, लाजमी चीज है, एक जरूरी चीज है ना। और बल्कि कुरान करीम में इसे फर्ज कहा गया है। बहुत से लोगों ने नहला का तर्जुमा फर्ज से किया है, बहुत से लोगों ने इसके अलग अलग तर्जुमे किए हैं। लेकिन चूंकि ये क्या है, अल्लाह ताला का हुक्म है, अल्लाह ताला कह रहा है कि औरतों को उनके महर दो, और अल्लाह ताला का हुक्म क्या होता है, फर्ज के दायरे में होता है, यानी जरूरी होता है और लाजमी होता है उसका करना, है ना। और उसका ना करना, अदा ना करना क्या होता है, ये गुनाह होता है, जाहिर सी बात है ना, गुनाह होता है। तो महर अदा करना ये क्या है, निकाह के साथ एक लाजमी शर्त है, ये एक लाजमी चीज है ना, एक जरूरी चीज है। इसके बगैर अगर देखा जाए तो निकाह नहीं हो सकता, है ना। निकाह के लिए एक जरूरी चीज है ये महर, महर का अदा करना। और देखिए, अदा करने का के बारे में कहा जा रहा है कि अदा करो, दो। ये नहीं कहा जा रहा है कि आप क्या कर दो, सिर्फ बोल दो, या आप सिर्फ लिखवा दें पेपर में, या निकाह के मौके पर बोल दिया जाए, लोगों के सामने ऐलान कर दिया जाए कि ये महर मुकर्रर हुआ है। बल्कि क्या कहा जा रहा है कि देना है आपको, है ना। मैं ये बात इस वजह से कह रही हूँ कि हमारे यहाँ जो कल्चर पाया जा रहा है, हमारे यहाँ जो रिवाज है चारों तरफ, वो किस बात का है कि हमारे यहाँ महर महर कहाँ बयान किए जाते हैं, रिश्ता हो रहा है तो महर मुकर्रर किए जा रहे हैं, निकाह हो रहा है तो उसमें क्या हो रहा है, महर का जिक्र आ रहा है। लेकिन हकीकी जिंदगी में महर का क्या होता है, कोई दूर दूर तक भी कोई उसका नामो निशान नहीं होता है। नहीं, महर औरतों के हाथ में आता ही नहीं है, दिया ही नहीं जाता है, सिर्फ कागजात में लिखा होता है, सिर्फ जबानी क्या होते हैं, उसके चर्चे होते हैं चारों तरफ, और इसके अलावा वो क्या होता है, हकीकी जिंदगी में उसका कोई अमल दखल नहीं होता है महर का। तो बहरहाल ये बात आपके समझ में आ गई होगी कि वआतुन निसा सदुकातिहिन्ना नहला, के औरतों को उनके महर अदा करना है, देना है महर, ठीक है, जरूरी है ये। और दूसरा पॉइंट
के अंदर ये है कि वआतुन निसा, औरतों को दो महर। इसमें भी एक पॉइंट है, और वो पॉइंट क्या है कि वो महर औरत के हाथ में जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो महर औरत के माँ बाप के हाथ में चले जाए, उसके बहन भाई या उसके वली या उसका सरपरस्त या ससुराल का कोई या उसका शौहर या कोई भी भाई वगैरह, है ना, किसी के हाथ में नहीं, बल्कि ये महर किसके हाथ में जाना चाहिए? औरत के हाथ में जाना चाहिए। ये नहीं कि चूंकि हमारी बेटी है, ये हमारा हक है, तो हम महर, इस पर हमारा कब्जा है, हम जो चाहें करें, बेटी को दें या ना दें, है ना, या भाई कब्जा कर ले या कोई और कब्जा कर ले, उसका कोई वली या सरपरस्त उस पर कब्जा कर ले, उस महर पर। तो बल्कि क्या होना है, वो महर औरत के हाथ में जाना है ना। दूसरा पॉइंट इसके अंदर ये आ रहा है। और तीसरा पॉइंट इससे जो ये जो कहा गया कि सदोकात हिन्ना, यहाँ पर महर को सदोकात कहा गया है। थोड़ा सा इस पर भी हम गौर कर लेते हैं। हम सब जानते हैं कि सदका किसे कहते हैं? नेकी को कहते हैं, है ना। कहा गया है ना हदीस में, कुल्लु मारूफ इन सदका, हर नेकी सदका होती है ना। हर अच्छी चीज सदका है, हर भली चीज क्या है? सदका है, यानी कि नेकी है, हर अच्छी चीज। अब यहाँ पर महर को सदका क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि महर अदा करना एक नेकी है ना। याद रखिए, महर अदा करना क्या है? ये एक नेकी है, इसलिए यहाँ पर इसे सदका कहा जा रहा है कि आप महर अदा करेंगे तो इस पर आपको अज्र मिलना है, आपको सवाब मिलना है, ये नेकी का काम है। और महर अदा ना करना ये क्या है? गुनाह है ये। बल्कि ऐसा गुनाह है कि जब उस शख्स का इंतकाल हो जाता है तो उसकी मिरास में से, उसके जो उसका तरका है उसमें से सबसे पहले उसका बीवी का महर निकाला जाएगा, महर अदा किया जाएगा, क्योंकि वो महर क्या है? उसके ऊपर खर्च रहेगा जब तक कि वो महर अदा ना कर दे। तो उसके माल में से उसका महर निकाला जाएगा, है ना, वरना उसके ऊपर क्या रहेगा? या कर्ज रहेगा। और अगर उसके माल में से भी महर अदा ना किया जाएगा तो फिर आखिरत में उसकी क्या होगी? बहुत सख्त पकड़ होगी, सख्त उसकी बासपुरस होना है। तो इसलिए इस सिलसिले में असल में हमारे यहाँ बहुत ढील पाई जाती है। हमारे माशरे में महर के ताल्लुक से बहुत कुछ गलत फहमियां पाई जाती हैं, बहुत से गलत रस्म और रिवाज हमारे यहाँ पनप रही हैं, बढ़ रही हैं। जिस तरह मैंने आपके सामने नक्शा भी खींचा कि हमारे यहाँ महर सिर्फ या तो कागजात में लिखवा दिए जाते हैं या सिर्फ जबानी चर्चे होते हैं, लेकिन हकीकत में महर अदा नहीं किए जाते हैं। तो असल में मैं बताना ये चाह रही हूँ कि हम माशरे में इस चीज को रिवाज दें, हमें माशरे में इस बात को फैलाना है। हमें शादी से पहले लड़कों को बताना है कि आपको महर अदा करना है। अगर आप महर अदा कर सकते हैं तो आप क्या करें? निकाह करें। क्या आपके पास महर देने का इंतजाम है? आप एक लड़की को अपने घर में लेकर आ रहे हैं, वो अपना आप को आपके सुपुर्द कर रही है, सब कुछ छोड़कर आपके पास आ रही है, आप उसे क्या देंगे? आपके पास क्या है देने के लिए महर में? हम उसे महर की अहमियत और फजीलत बताएं उस लड़के को, क्या हम बताते हैं शादी से पहले लड़कों को? बल्कि लड़कों को महर का ताल्लुक से हम कुछ बताते ही नहीं है। उन्हें इस बात का एहसास ही नहीं होता है कि हमें महर भी अदा करना है या हमें महर भी देना है, या महर हमारे लिए जरूरी है। ना उन्हें इसकी अहमियत पता होती है, ना उन्हें इसकी फजीलत पता होती है, ना उन्हें ना महर ना देने की वजह मालूम होती है, कुछ नहीं मालूम होता है उन्हें, है ना। और वो आसानी के साथ निकाह कर लेते हैं और जिंदगी भर महर नहीं देते हैं और आप बहुत खुशी खुशी जिंदगी गुजारते हैं, और महर का कोई नामो जिक्र नहीं आता है जिंदगी में, है ना। तो इसलिए जरूरत इस बात की है कि हम माशरे में लोगों को बताएं, अपनी सोसाइटी में, अपने खानदान में हमें लोगों को महर की अहमियत और फजीलत के बारे में बहुत ही तफसील के साथ बताना है ना। तो ये बात क्या है, हमें लोगों के सामने लेकर आना है। और उसके बाद फिर क्या चीज आ रही है कि नहला, ये बात आपके सामने आई थी कि ये क्या है? ये महर खुशी खुशी अदा करना है, यानी महर को अपने ऊपर बोझ नहीं समझना है, अपने ऊपर ये नहीं समझना है कि ये हमारे ऊपर क्या है, ये तो बहुत बड़ा बर्डन है, या बहुत बड़ा लोड हो गया, ये तो हम नहीं उठा सकते, नहीं अदा कर सकते। बल्कि या ये कि चारों नाचार दे देना, कराहियत के साथ दे देना, नापसंदीदगी के साथ देना कि महर अदा करना है, एक बहुत भारी चीज समझना इसे। अक्सर देखा ये गया है कि लोग जो है दुनिया के मामले में बहुत पैसा खर्च करते हैं। अगर देखा जाए तो हर मामले में बहुत बहुत पैसा खर्च किया जाता है, शादी ब्याह के मौके पर बहुत पैसा खर्च किया जाता है, लेकिन जब महर का नंबर आता है तो उन्हें महर देना एक बोझ लगता है ना। अगर या तो महर देते नहीं, और अगर देते हैं तो इंतहाई नागवारी के साथ, इंतहाई लड़ झगड़ कर, इंतहाई कहना चाहिए कि किस तरीके से एक बोझ समझकर, है ना, नागवारी किसी कैफियत होती है। तो मना किया जा रहा है यहाँ पर कि आपको महर जब देना है, क्योंकि ये नेकी है महर का अदा करना, तो इस नेकी को आपको खुशी खुशी अंजाम देना है, क्योंकि ये अल्लाह ताला का हुक्म है। ये अल्लाह का हुक्म समझकर आपको खुशी खुशी महर अदा करना है। तो महर को जो है नापसंदीदगी की नजर से नहीं देखना है, बल्कि महर को किस तरीके से देखना है? महर को जो है वो अल्लाह ताला का हुक्म समझकर, एक नेकी का काम समझकर खुशी के साथ अंजाम देना है। ठीक है, बात समझ में आ रही है?
तो ये चीज भी हमें क्या करना है, अपने यहाँ के जब लड़कों की शादी का मौका हो तो हमें ये बात उन्हें बताना है कि आपको खुशी से क्या करना है, मेहर अदा करना है। अब आगे ये है मेहर के ताल्लुक से कि अगर औरतें क्या कर दें, अपनी मर्जी से उसमें से कुछ तुम्हारे लिए, तुम्हें कुछ तोहफा दे दें, तो तुम उसे क्या कर सकते हो, मजे से खा सकते हो। अब इसमें दूसरा पॉइंट ये है कि हमें मालूम है कि औरत, ये मेहर क्या है, औरत का एक हक है जो उसे मिलना जरूरी है। और इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि अगर औरत को उसका ये हक ना मिले तो फिर वो क्या करे, इस हक का मुतालबा कर सकती है, अपना ये हक मांग सकती है। क्यों मांग सकती है? क्योंकि ये फर्ज है, ये मेहर अदा करना। तो उसका शौहर अगर उसको मेहर नहीं दे रहा है तो वो क्या करे, इसका मुतालबा करे, इसका तकाजा करे, उसको गुनाह से बचा ले, ताकि आखिरत में वो क्या बच जाए, बासपुर से बच जाए, है ना। तो इसका मुतालबा करना चाहिए। और फिर इसमें ये है मेहर का ताल्लुक से थोड़ा सा मैं आपको और ये बता दूं कि मेहर जो है वो कितना दिया जाए, इसके बारे में क्या आता है। इसके बारे में ये आता है कि जितनी लड़के की इस्तिताअत हो, जितनी उसकी गुंजाइश हो, जितनी वो अदा कर सकता है मेहर, उतनी क्या करना चाहिए, मेहर मुकर्रर करना चाहिए। ठीक है, जितने लड़के के क्या हो, हालात हो, अपने हालात के साथ, जैसा उसका कारोबार है, जैसा उसका पेशा है, या जैसी उसकी जॉब है, जैसी उसकी सैलरी है, उसी के मुताबिक वो क्या करे, जितना उसको लग रहा है कि मैं इतना दे सकता हूँ, उतना मेहर उसको क्या करना चाहिए, मुकर्रर करना चाहिए। मेहर के सिलसिले में हम ये नहीं कह सकते कि हाँ इतना मेहर हो, कि बहुत कम होना चाहिए या बहुत ज्यादा होना चाहिए, ये हम नहीं कह सकते। ये सिर्फ और सिर्फ क्या है, लड़के के हालात पर मुनहसर है कि उसके हालात कैसे हैं, उसी के अकॉर्डिंग क्या है, मेहर रखा जाएगा। और ये बात हमें कहाँ से मिलती है, ये बात हमें मिलती है कि जब हजरत उमर ने ये बात कही थी पूरे मजमे में, एक मर्तबा लोगों के सामने ये कही थी कि मैं ये देख रहा हूँ कि तुम लोग बहुत बहुत मेहर रख रहे हो और इतना ज्यादा मेहर नहीं रखना चाहिए। और ये कहा कि अल्लाह के रसूल ने भी क्या किए, इतने निकाह किए लेकिन कभी आपने इतने मेहर नहीं रखे, और अपनी बेटियों के भी आपने बहुत कम मेहर रखे, है ना। तो ये जब बात लोगों ने सुनी तो उस मौके पर क्या हुआ था, जब पूरे मजमे में ये ऐलान किया कर रहे थे हजरत उमर, तो उस मौके पर एक खातून उठी थी, है ना, एक औरत उठी थी, और उन्होंने ये तारीखी जुमला बोला था। उन्होंने कहा था कि ए उमर, तुम कौन होते हो मेहर को मुकर्रर करने वाले, हालांकि अल्लाह ताला ने इसकी कोई हद मुकर्रर नहीं की है। उन्होंने कुरान करीम की ये आयत सुनाई, पढ़ करके कुरान करीम में ये आया है कि अगर तुमने औरत को बहुत ढेर माल भी दे दिया हो, या किंतार, किंतार कहते हैं बहुत ढेर माल, अगर तुमने उसको बहुत ढेर भी मेहर अदा कर दिया है तब भी तुम उससे मेहर वापस नहीं दे सकते। तो इससे ये पता चल रहा है कि मेहर की कोई हद नहीं है, वो बहुत ज्यादा भी मेहर दे सकता है और वो बहुत कम भी मेहर दे सकता है। तो तुम उसके मेहर को मुकर्रर करने वाले कौन हो। उस मौके पर हजरत उमर को गुस्सा नहीं आया था कि एक औरत मुझे इतने पूरे मजमे में जलील कर रही है, रुस्वा कर रही है, मेरी बात का इनकार कर रही है, और मैं तो क्या हूँ, उनका खलीफा हूँ, अमीरुल मोमिनीन हूँ मैं, इसने मेरी बेइज्जती कर दी। उस मौके पर हजरत उमर ने कहा था कि हाँ, उमर से गलती हो गई और औरत ने सच कहा, अपनी गलती का एतराफ किया और उस औरत को इज्जत दी जिसने उनके पूरे मजमे में उनकी गलती को पकड़ा था। इससे हमें ये भी मालूम होता है कि उस औरत के औरतों के पास कितना इल्म हुआ करता था, कुरान करीम का इल्म भी होता था, और उनके अंदर बेबाकी हुआ करती थी कि वो पूरे मजमे में अमीरुल मुस्लिमीन को, अमीरुल मोमिनीन को टोक सकती थी कि आपने ये बात गलत कही है और ये बात सही नहीं है, बल्कि सही बात ये है कुरान की रोशनी में। बहुत कुछ नसीहतें मिलती हैं हमें इस वाक़े से, है ना। और फिर हजरत उमर का किरदार सामने आया कि हजरत उमर ने उस मौके पर अपनी गलती का एतराफ किया, उस औरत को इज्जत दी जिसके पास क्या थी, जिसने हजरत उमर की इस्लाह फरमाई थी, है ना। तो ये तमाम पॉइंट बहुत ही हमारे सामने, बहुत सबक के पॉइंट हैं इस सब में, है ना। तो बहरहाल इससे ये बात तो सामने आ गई कि मेहर की कोई हद मुकर्रर नहीं है, बहुत ज्यादा भी रखे जा सकते हैं और बहुत कम भी। बहुत कम की भी मिसाल मिलती है कि बहुत से लोग ऐसे हुआ करते थे सहाबा इकराम में से जिनके बिल्कुल भी हालात नहीं होते थे कि वो मेहर अदा कर सके, जरा से भी कुछ भी नहीं होता था देने के लिए। तो फिर अल्लाह के रसूल उनसे कहा करते थे, क्या तुम्हें कुरान की कुछ आयतें याद हैं, तुम कुरान की ये आयतें अपनी बीवी को याद करा दो, यही तुम्हारा मेहर है। यहाँ तक भी मेहर बांधे गए, कि इतना भी कम मेहर बांधा गया है कि अगर देने के लिए थोड़ी भी नहीं है तो फिर कुरान सिखा दो, है ना। तो बहरहाल हजरत के ताल्लुक से भी हमने देखा है ना कि हजरत आयशा, आप लोग अपने माइक ऑफ रखिए। तो हजरत अली के ताल्लुक से हमने पढ़ा कि जब
उनके निकाह का वक्त आया तो उनके पास एक ज़िराह थी और उस ज़िराह को बेचकर उनका कुछ सामान खरीदा गया था और उससे उन्होंने उन्होंने कुछ क्या किया, वलीमे का भी कुछ इंतजाम और उसमें से महर भी अदा किया था, है ना? तो ये तमाम चीजें यहाँ पर हमारे सामने आई महर के ताल्लुक से। अब ये है कि जब शौहर ने बीवी को महर अदा कर दिया, अब उस महर को लेने के बाद औरत का ये हक है कि वो जैसा चाहे उस महर के पैसे को इस्तेमाल करे, चाहे तो वो अपने ऊपर लगाए, चाहे वो अपने शौहर पर लगाए, चाहे वो अपने बच्चों पर लगाए, कहीं पर भी खर्च करे, चाहे अपने घर में खर्च करे। उस औरत को कुल्ली इख्तियार है, वो पैसा अब औरत की मिल्कियत बन गया, वो है ना, वो औरत की मिल्कियत है, वो औरत का पूरा हक है उसके ऊपर कि वो जैसा चाहे इस्तेमाल करे। अब अगर क्या है कि अब वो उस महर को क्या कर सकती है, शौहर के ऊपर भी खर्च कर सकती है। यानी इसमें अल्लाह ताला बताना ये चाह रहा है कि ऐसा नहीं है कि अब वो माल जो है तुम खर्च कर ही नहीं सकते, वो महर का माल जो तुमने औरत को दिया है वो सिर्फ औरत ही खर्च करेगी, बल्कि वो औरत तुम्हारे पर खर्च कर रही है तो फिर कोई हरज की बात नहीं है, तुम भी उससे क्या कर सकते हो, ले सकते हो खुशी खुशी। मान लीजिए कि औरत को महर मिला, अब औरत ने उस महर के माल में से आधा माल में से अपने शौहर के लिए कोई तोहफा दे दिया, है ना, या कोई और चीज उसे तोहफे में दे दी, तो क्या है उसके लिए जायज है कि वो उस चीज का इस्तेमाल कर सकता है, वो उस चीज को इस्तेमाल में ला सकता है, उसके लिए जायज है, मुनासिब है, ठीक है। लेकिन शौहर जो है इस बात पर मजबूर नहीं करेगा अपनी बीवी को कि मैं तुम्हें महर दे तो रहा हूँ लेकिन तुम ये फिर पैसा मुझे वापस कर देना, या तुम मुझे ये चीज खरीद कर दे देना जो मैं तुम्हें पैसा दे रहा हूँ महर का। ये बात कहना शौहर के लिए जायज नहीं है कि वो ये कहे कि हाँ ठीक है महर तो मैं दे रहा हूँ लेकिन खर्च मेरे ऊपर करना, या मेरे बच्चों पर करना, या मेरे घर पर करना, तुम कुछ और खर्च नहीं कर सकती। ये हक नहीं है शौहर को कहने का। औरत को कुल्ली हक है कि वो चाहे तो जिस पर खर्च करे, जिस पर भी खर्च करे, कुछ भी कर दे वो उस महर का, है ना, उन पैसों का सदका कर दे, किसी को दे दे, या कुछ भी उसका क्या है, कुल्ली हक है उसको, उस माल के ऊपर। तो बहरहाल अब ये क्या है कि औरत के लिए जायज है कि वो महर लेने के बाद फिर क्या कर दे, शौहर पर खर्च कर सकती है। इसमें कुछ पॉइंट्स ये भी हैं कि वो महर तो ले ले, यानी एक तो ये कि औरत को ये चाहिए कि वो महर को माफ ना करे कि मुझे जरूरत नहीं है महर की, मेरे तो हालात इतने हैं, या मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ, मुझे क्या जरूरत है पैसों की, है ना, ये सब चीजें मोहब्बत के जोश में आकर या नासमझी में इस तरह की बातें नहीं करना चाहिए। और इसमें बड़ी हिकमतें हैं, महर का पैसा लेना चाहिए क्योंकि कुछ नहीं पता कि जिंदगी में क्या हालात हो जाएं, क्या परेशानी आ जाए, क्या तकलीफ आ जाए, है ना। ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी हिकमत है इस महर के पैसे में, तो उस महर का पैसा ले लेना चाहिए, मना नहीं करना चाहिए कि हमें जरूरत नहीं है, क्योंकि ये अल्लाह ताला का हुक्म है इसलिए लेना चाहिए, है ना, एक तोहफा है ये अल्लाह ताला की तरफ से औरत के लिए, तो क्या करना चाहिए, उसे लेना लेना चाहिए। और फिर उसके बाद फिर अगर वो देखिए कि हाँ कुछ इस तरह के हालात बन गए हैं कि शौहर के हालात कमजोर होते चले जा रहे हैं, घर के हालात कमजोर होते चले जा रहे हैं, या बच्चों के को जरूरत है, तो फिर वो क्या कर सकती है, खर्च कर सकती है उस पैसों को। फिर कोई हरज की बात नहीं कि वो अपने शौहर पर खर्च करे या अपने घर पर या अपने बच्चों पर खर्च कर सकती है। या उसने महर तो ले लिया लेकिन फिर उसे बाद में इस तरह के हालात नजर आए कि शौहर को कुछ पैसे की जरूरत है, तो फिर वो अपना महर, अगर वो उसकी मर्जी है, बीवी की अगर ख्वाहिश है, तो वो अपना महर का पैसा अपने शौहर को दे सकती है। यानी शौहर मजबूर नहीं करेगा कि तुम मुझे पैसा दो, मेरे हालात कमजोर हैं, मुझे परेशानी है, शौहर मजबूर नहीं कर सकता। बल्कि बीवी अपनी खुशी से अगर देना चाहे, उसको दिख रहा है सामने से कि मेरे शौहर के हालात कमजोर हैं, तो फिर वो उस महर का पैसा दे सकती है, पूरा भी दे सकती है, और चाहे तो निस्फ भी दे सकती है, चाहे तो उससे भी कम दे सकती है, उसकी मर्जी है, जितना वो चाहे उस महर के पैसे में से अपने शौहर को पैसा दे सकती है। और शौहर के लिए जायज है वो के उस पैसे को अपने ऊपर इस्तेमाल कर सकता है, अपने ऊपर खर्च कर सकता है, फिर उसे गुनाह नहीं होगा क्योंकि वो तो महर अदा कर चुका है ना? अब चाहे वो किसी पर भी खर्च करे, ना शौहर को ये कहने का हक हासिल है कि तुमने, मैंने जो तुम्हें महर का पैसा दिया था तुमने क्या किया उसका, किसे दिया और कहाँ खर्च किया, उसे कुछ पूछने का हक नहीं है। ये औरत की मर्जी है कि वो जहां चाहे क्या करे, इस पैसे को खर्च कर सकती है, ठीक है। तो ये तमाम पॉइंट है महर के ताल्लुक से। और फिर महर के ताल्लुक से ये भी आता है कि महर इस तरीके से भी मुकर्रर किया जाता है कि कि आप इस बात को मुकर्रर कर लें, यानी मुतय्यन तय कर लें कि आपको महर उसी वक्त अदा करना है, निकाह के वक्त अदा करना है, या बाद में, उसकी आपको एक मुद्दत ठहराना है कि आप इतनी मुद्दत में महर अदा कर देंगे, ठीक है। यानी एक महर तो यह है कि इंसान फौरन ही दे देता है, निकाह हुआ और फौरन उसने अपनी बीवी के हाथ में महर दे दिए, या फिर रुखसती के टाइम कि जब उसके दुल्हन की रुखसती हुई, यानी वो बीवी उसके घर में आई, है ना, और उसकी क्या हुई, दोनों की आपस में मुलाकात हुई, और उस मौके पर वो क्या कर दे, उसको महर दे दे,
نا, وہ وقت بھی مناسب وقت ہے, ٹھیک وقت ہے. اور ایک مہر کیا ہوتا ہے کہ اس سے کچھ وقت کے لیے یہ طے کر دیا جاتا ہے کہ ابھی تو میرے یعنی حالات نہیں ہیں, ابھی تو میں اس وقت نہیں دے سکتا, میں اس کنڈیشن میں نہیں ہوں, لیکن ہاں میں اتنے دن میں مہر ادا کر دوں گا, یا اتنے مہینے میں, یا اتنے سال میں, جو بھی مدت مقرر کرنا چاہے تو وہ مدت مقرر کر سکتا ہے کہ میں اتنی مدت میں مہر ادا کر دوں گا. اور پھر اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کیا کرے, اتنی مدت میں مہر ادا کر دے, ہے نا. اچھا, تھوڑی سی میں ایک بات یہ بھی بتانا کرنا چاہوں گی یہاں پر کہ ہمارے معاشرے میں ایک اور غلط چیز مہر کے تعلق سے کیا پایا جاتا ہے. ہمارے معاشرے میں یہ بھی ہوتا ہے مہر کے تعلق سے, جیسے میں نے آپ لوگوں سے کہا بھی کہ مہر رکھا جاتا ہے اور شوہر زندگی بھر مہر ادا نہیں کرتا ہے. مہر کو ہم کیا سمجھتے ہیں, مہر کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس وقت کیا ہوگا, طلاق کا موقع آئے گا, جب شوہر بیوی کو طلاق دے گا تو اس موقع پر پھر وہ کیا کرے گا, مہر ادا کرے گا. ہم نے مہر کو یا تو طلاق سے جوڑ دیا ہے, یا پھر کیا ہوتا ہے بہت سے جہاں پر جاہلیت زیادہ ہوتی ہے, گاؤں اور دیہات یا دین سے ناواقفیت ہوتی ہے, وہاں کیا ہوتا ہے کہ جب شوہر حج کو جا رہا ہے اس موقع پر پھر کیا ہوتا ہے, اس سے مہر معاف کرائے جاتے. پتہ نہیں مہر معاف کرنے کا نہ جانے کہاں سے ایک رواج چلا ہے کہ مہر کو معاف کرایا جاتا ہے, یا پھر شوہر کا انتقال ہو گیا, بیوی سے زبردستی کہلوایا جاتا ہے کہ تم مہر کو معاف کر دو, ہے نا. اس طرح کی تمام باتیں جاہلیت والی باتیں ہیں, یہ سب دین کی ناواقفیت کی بنا پر یہ تمام باتیں ہوتی ہیں. تو ان تمام باتوں سے پرہیز کرنا ہے, اور مہر کے تعلق سے ہمیں اس بات کو معاشرے میں پھیلانا ہے کہ مہر آپ کو نکاح کے موقع پر ادا کرنا ضروری ہے نا. جس طریقے سے آپ تمام خرچ کر رہے ہیں نکاح کے تعلق سے, تو آپ یہ مہر تو فرض ہے جو آپ کو دینا ضروری ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ہے یہاں پر مہر کے تعلق سے کچھ پوائنٹ جو ہمیں لوگوں کے سامنے لے کر آنا ہے, اور ہمیں خود بھی اس بارے میں کیا ہونا چاہیے, بہت اچھے طریقے سے نالج ہونا چاہیے. اگر آپ لوگوں کو مہر کے تعلق سے کچھ سوال کرنا ہو تو کر لیجیے, ورنہ پھر ہم آگے کی آیت پڑھتے ہیں. کسی کو کچھ معلوم تو نہیں کرنا ہے یا آگے بڑھیں؟ جی, کسی کو کرنا ہے کیا؟ جی نغمہ. جی السلام, جی مجھے پوچھنا تھا کہ مہر جو ہے صرف روپے کی شکل میں دیتے ہیں مطلب, یا پھر کوئی اور کسی اور اس میں دے سکتے ہیں وے میں, اگر کیش نہ دے اور کچھ اور میں ایز اے مہر دے, مطلب یہ کلیریفائی کرنا تھا. دیکھیے اس چیز کو مقرر کیا جائے گا پہلے سے آپ کو بتانا ہوگا کہ آپ جو ہیں کسی جویلری یعنی کسی زیور, سونا, چاندی کی شکل میں آپ مہر دیں گے, یا آپ کیش دیں گے, یا آپ کو پہلے سے بتانا ہوگا. اور اگر بیوی اس بات کے لیے راضی ہے کہ اس پر, تو پھر کیا ہے وہ چیز مہر مقرر کیا جائے گا. پہلے سے یہ تمام چیزیں طے شدہ ہوں گے, چاہے اس کا جو ولی ہے, سرپرست ہے, اس کے سامنے یہ بات رکھی جائے کہ ہم مہر میں یہ چیز ہمیں دینا ہے. تو یہ یعنی پیسے کے علاوہ کچھ اور بھی دیا جا سکتا ہے, لیکن یہ سب باتیں کیا ہوں گی, آپس کی رضامندی سے ہوں گی دونوں طرف کی, ٹھیک ہے. جی کوئی اور بات؟ السلام علیکم مومنہ باجی. ہیلو. جی جی بولیے, آواز آ رہی ہے آپ کی. جی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مہر مطلب کون طے کرے گا شریعت کے حساب سے, کہ مطلب لڑکی والے طے کرتے ہیں یا لڑکے والے کون کرتے ہیں؟ دیکھیں میں نے کہا نا کہ یہ لڑکے کے حالات پر ڈیپینڈ ہے, کہ لڑکا کے جیسے حالات ہوں گے وہ مہر مقرر کرے گا کہ میں اتنے مہر دے سکتا ہوں. لڑکے کے گھر والے بتائیں گے کہ ان کا لڑکا کتنا مہر ادا کر سکتا ہے, اور دونوں کے بیچ میں بیٹھ کر یہ بات ہوگی, لڑکی کے گھر والے بھی اور لڑکے کے گھر والے بھی, کہ لڑکی کے گھر والے کیا اس بات کے لیے راضی ہیں اتنا مہر لینے پر, لڑکی یا لڑکی کے گھر والے کے, تو پھر دونوں کی رضامندی سے کیا ہوگے یہ چیز مقرر کی جائے گی, طے پائے گی, ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے. لیکن لڑکی والوں کو چاہیے کہ وہ لڑکے کے حالات پر نگاہ رکھے, تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ لڑکے کے حالات اتنے نہ ہو کہ وہ اتنا مہر نہ دے سکے اور لڑکی کے گھر والے مطالبہ زیادہ کا کریں, تو یہ بھی مناسب نہیں ہے, ٹھیک ہے. حالات کے حساب سے ہی کیا ہوں گے مہر مقرر کیا جائے گا. جی اور کوئی بات؟ جی شبنم صاحبہ کچھ کہنا چاہتی ہیں کیا؟ السلام علیکم اپی. جو مہر ابھی جو دے نہیں پا رہے, اگر ان دا سینس ہم لوگ تھوڑا تھوڑا کر کے سامنے والا اگر مہر دے پا رہا ہے تو وہ بھی چلے گا کیا؟ جی اگر ایسا ہے, ہاں یہ چیز بھی صحیح ہے کہ اگر آپ ایک بار میں مہر ادا نہیں کر پا رہے اور آپ نے یہ کہہ دیا کہ میں تھوڑا تھوڑا مہر دے دوں گا ہر ہفتے یا ہر مہینے یا ہر سال جیسا بھی ہو, تو وہ تھوڑا تھوڑا مہر بھی ادا کر سکتا ہے, اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. جی جزاک ایک اللہ. سوال یہ ہے کہ جو لوگ مہر دینے کے لیے کہتے ہیں کہ ہم تمہیں حج کرا دیں گے یا عمرہ کرا دیں گے, جی تو اس میں لڑکی کی تو وہ نہیں ہے نا خواہش کہ میرے مہر سے چیز ہو, تو یہ اس میں کیا ہوگا؟ تمام چیزیں پہلے سے طے پاتی ہیں, جس وقت نکاح کا موقع ہو یا نکاح پر جس وقت رشتہ ہو
اس موقع پر یہ بات رکھی جاتی ہے کہ ہم مہر میں یہ چیز دیں گے، کیا آپ اس پر راضی ہیں؟ اگر لڑکے راضی ہو اس بات پر کہ ہاں ٹھیک ہے مجھے مہر میں یہ چیز ملنا ہے تب تو ٹھیک ہے، لیکن اگر لڑکے راضی نہیں ہیں اس بات کے لیے تو پھر وہ چیز مہر مقرر نہیں کی جا سکتی. ٹھیک ہے، تو اس میں دونوں کی رضامندی ہونا چاہیے. اور کوئی السلام علیکم جی میم. اگر ایسے بھی تو ہو سکتا ہے نا جیسے کہ کسی نے بہت لمبی زندگی کسی کی گزر رہی اور وہ مہر ہوئے ہی نہیں، اور پھر بعد میں میاں بیوی کے بیچ میں دونوں کی یہ بات ہو جائے کہ چلو بھائی ہم تمہیں حج کرا دیتے ہیں، یا ہم تمہیں یہ مکان لے کے دے دیتے ہیں، یا ہم تمہیں اتنا زیور دے دیتے ہیں، تب بھی تو وہ مہر ادا ہو جائے گا یا نہیں؟ دیکھیے دیکھا تو یہ جائے گا نا کہ نکاح کے موقع پر مہر کتنا مقرر ہوا تھا، اسی کے جی حساب سے تو مہر ادا کیا جائے گا. ہاں وہی میں بول رہی ہوں کہ مطلب مہر اگر وہ نہیں دیا اور جیسے مانگتے بھی نہیں، ہمارے یہاں رواج ہی نہیں ہے ہمارے سماج میں بالکل بھی کہ مہر دو بیوی کو ضرور، یا بیوی بھی مطالبہ نہیں کرتی اس بات کا. تو میں کہنی بعد میں جیسے کسی کو آئے اس بات کی سمجھ کہ ہاں بھائی ہم مہر دینا ضروری ہے تو پھر وہ اس کو اس نوعیت میں بھی ادا کر سکتے ہیں. جی اگر دیکھیے اگر وہ اس طریقے سے باندھے گئے ہیں مہر کیش کی شکل میں تو وہ دے دے، اور اگر بیوی اس پر راضی ہے کہ آپ ان جی پیسوں کے مجھے حج کرا دیں، یا ان پیسوں کا مجھے عمرہ کرا دیں، یا ان پیسوں کا مجھے گھر لے کر دے دیں، یا کسی بھی چیز کے بارے میں دونوں کے بیچ میں جس چیز کی رضامندی ہو جائے تو پھر وہ چیز دی جا جی سکتی ہے. ہاں وہی چیز. جزاک اللہ خیر. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میم. جی جی یہ جو آج کل بول رہے ہیں کہ مہر دینے سے پہلے گھر کے بڑے مطلب ان کے تھوڑے آدمی آنا اور ان کے سامنے مہر دینا، کیا ایسا ہے؟ کیا مطلب؟ میں سمجھ نہیں پائی آپ کی بات. مہر دینا چاہ رہی کوئی شوہر اپنی بیوی کو تو جی جی بڑے رہنا سامنے، چار ان کے چار ان کے، جی ایسا کر جی کے دینا ہے یا دے نہیں لیتے؟ یہ تو شوہر اور بیوی کا معاملہ ہے. نکاح کے موقع پر جو مہر مقرر ہوا ہے وہ بیوی کو تنہائی میں دے دے، اکیلے میں دے دے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور اگر وہ شوہر مہر نہیں دے رہا ہے تو پھر بیوی اس کا مطالبہ کرے. اور اب اس کے لیے آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ چار لوگ ادھر سے مقرر ہوں اور ادھر سے مقرر ہوں تو وہ تو پوری ایک لڑائی کی شکل بن جائے گی، لڑائی جھگڑے کی. تو شوہر کو جو ہے رفتہ رفتہ دین کی اگر سمجھ ہم اس کے ذہن میں ڈالیں، اصل میں رفتہ رفتہ ہم اس کو بتائیں کہ قرآن میں یہ حکم ہے، نہ دینے پر یہ وعید ہے، دینے پر یہ اجر ہے، تو لڑائی جھگڑے سے بچ کر حکمت کے ساتھ کام لیا جائے اور محبت سے کام لیا جائے اور اس کو سمجھایا جائے، اس کی ذہنیت کو ہم اس طرف لے کر آئیں قرآن و حدیث کی طرف. وہ آسانی سے مہر دے دے گا، اس کو لڑائی جھگڑے کی شکل نہ بنائیں اسے ایک، ہے نا. جی جزاک اللہ. جی اور کوئی بات؟ جی اور کسی کو کچھ کہنا ہے؟ آگے بڑھیں. چلیے ٹھیک ہے، پھر آگے کی آیت ایک اور پڑھ لیتے ہیں. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا. اور تم بیوقوف لوگ یا ناسمجھ یا نادان لوگوں کو ان کا مال نہ دو یا اپنا مال نہ دو، وہ مال جسے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے زندگی کے قیام کا ذریعہ بنایا ہے، اور تم انہیں کھلاؤ پلاؤ اور تم انہیں پہناؤ اور تم ان سے بھلی بات کہو. یہ آیت بھی بہت اہم آیت ہے. اس میں پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ تم اپنا مال بیوقوف لوگوں کے، نادان اور ناسمجھ لوگوں کے حوالے نہ کر دو. اس میں ہمیں یہ سبق دیا جا رہا ہے، یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ مال جو ہے وہ مان لیجیے مثال کے طور پر کہ اگر کیا ہے کہ عورت جو ہے ناسمجھ ہے یا اس کے پاس شعور نہیں ہے مال خرچ کرنے کا، تھوڑی کم عقل ہے، کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں. مان لیجیے کہ عورت بیمار رہتی ہے یا ذہنی طور پر کمزور ہے، یا اس سے زیادہ سمجھ نہیں ہے، وہ کہیں آتی جاتی نہیں، ایک گھریلو عورت ہے، زیادہ سمجھ نہیں مال خرچ کرنے کی، بہت ساری شکلیں ہو سکتی ہیں، اس کی کوئی بھی ایک شکل ہو سکتی ہے. تو کہا جا رہا ہے کہ ان حالات میں مال ان کے سپرد نہ کرو. اچھا اس میں صرف عورت ہی کی بات نہیں ہے، یہ بات میں آپ کو بتا دوں، اس میں یتیم بھی شامل ہے. کہ مان لیجیے کہ بچہ ابھی یتیم ہے، یتیم ابھی کیا ہے، بچہ ہے، ناسمجھ ہے، بالغ نہیں ہے نا، اسے شعور نہیں ہے کہ مال کہاں خرچ کرنا ہے اور کہاں خرچ نہیں کرنا ہے. تو جب تک اس کے مال اس کے سپرد نہ کرو، قرآن کریم میں کہا یہ گیا ہے کہ بچہ جب تک بالغ نہ ہو جائے تب تک مال اس کے سپرد نہ کرو. یتیم بچہ ہے اور ہم یہ سوچیں کہ یہ تو اس کی جائیداد ہے، اس کی پراپرٹی ہے، اس کا مال ہے، اس کے حوالے کر دو، جیسا چاہے خرچ کرے، چاہے تو برباد کرے، کچھ بھی کرے، اسی کا مال ہے، یہ نہیں سوچنا چاہیے. یہ مال اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے یہ، ہے نا. اور اگر ہم نے اس کو ناسمجھوں کے حوالے کر دیا، کم عقلوں کے حوالے کر دیا،
बच्चों के हवाले कर दिया तो माल बर्बाद हो जाएगा, जाहिर सी बात है। और उसमें ये भी याद रखिए कि सिर्फ यतीमी की बात नहीं हो रही है। मान लीजिए कि हमारे अपने घर में बच्चे हैं और हम इतना बच्चों से लाड प्यार में इतने आगे बढ़ जाएं कि हम उसे क्या कर दें, माल उसके हवाले कर दें कि ये घर तुम्हारा, ये गाड़ी तुम्हारी और ये तमाम चीजें तुम्हारी, जैसा चाहो इस्तेमाल करो। बच्चों के हाथों में आज हमने क्या दे दिए हैं, महंगी महंगी चीजें, गाड़ियां उनके हाथों में दे दी, वो गाड़ियां उड़ाए फिर रहे हैं, है ना, एक्सीडेंट हो रहे हैं और न जाने क्या, बड़ी जवानी के जोश में आकर, है ना। या हमने बहुत सारी चीजें उनके हाथों में थमा दी हैं, महंगे महंगे मोबाइल उनके हाथों में थमा दिए, उनकी जिंदगी बर्बाद कर दी है ना, उनके अक्लों को बर्बाद कर दिया हमने, उनके नफ्स, उनके जज्बात को बर्बाद कर दिया, उनकी जिंदगी बर्बाद कर दी है। तो बहुत सारी शक्लें हैं कि हमने आज बच्चों के हाथों में पैसा थमा दिया, बच्चों के हाथ में महंगी चीजें थमा दी, यतीमों को उनका माल थमा दिया, या ऐसी औरतों के हाथ में हमने घर का खर्च दे दिया जिन्हें खर्च करने का शऊर नहीं है ना, जो पैसों को बर्बाद कर रही हैं, है ना। तो मना किया जा रहा है कि अपना माल ऐसे लोगों के हवाले मत किया करो। क्यों? क्योंकि अल्लती जअलल्लाहु लकुम क़ियामन, अल्लाह ताला ने ये माल तुम्हें इसलिए दिया था क्योंकि ये माल तुम्हारे लिए जिंदगी गुजारने का जरिया है, जिंदगी के क़याम का जरिया है। माल अल्लाह ताला ने बर्बाद करने के लिए नहीं दिया है, माल अल्लाह ताला ने फजूल खर्ची के लिए नहीं दिया है, माल अल्लाह ताला ने इसलिए नहीं दिया था कि उसे उड़ा दिया जाए, उड़ाने के लिए नहीं दिया था, बहाने के लिए नहीं दिया था, जिंदगी गुजारने का जरिया है ये। इसको सही ढंग से काम में लो, इसका सही इस्तेमाल करो, हर चीज का, किस चीज की कितनी जरूरत है, जरूरत के हिसाब से खर्च करो, है ना। तो ये बहुत अहम चीज है कि ये हमें इस चीज का बहुत ज्यादा एहतमाम करना चाहिए कि कहीं हमारा माल क्या है, गलत हाथों में तो नहीं चला गया है, बच्चों के हाथों में तो नहीं चला गया है, बेवकूफ और कम समझ और नासमझ और ऐसे लोगों के हाथों में तो नहीं चला गया है। इस चीज का हमें बहुत ज्यादा एहतमाम करना चाहिए माल के ताल्लुक से कि ये सही लोगों के हाथों में जाए। और ये भी हो सकता है कि बहुत सी औरतें ऐसी भी होती हैं जो नादान होती है, बहुत सी ऐसी होती है जो मर्दों से ज्यादा अच्छे तरीके से माल को खर्च कर सकती हैं, है ना, ये भी एक शक्ल होती है। तो इस हालात में क्या है कि जो माल को अच्छे तरीके से खर्च कर सके उसके हाथ में क्या होना चाहिए, खर्च होना चाहिए, वो शौहर हो या बीवी हो, है ना, वो जो खर्च कर सके आसानी के साथ, जो बर्बाद ना करे। बहुत से मर्दों की आदत होती है कि वो माल को बर्बाद कर देते हैं, उड़ा देते हैं, औरतें बहुत संभाल संभाल कर माल को खर्च करती हैं, इस तरह की भी शक्लें होती हैं, है ना। तो जहां जिसके हाथों में माल महफूज हो, बर्बाद ना हो रहा हो, है ना, ऐसे लोगों के लिए क्या है, ऐसे लोगों को माल खर्च करना चाहिए, ऐसे लोग माल को क्या करें, खर्च करने, है ना। तो ये बात यहाँ पर कही जा रही है। और फिर ये कहा जा रहा है कि तुम उन्हें खिलाओ, पिलाओ और पहनाओ और अच्छी बात कहो। इसमें हम का सिगा है, सिर्फ औरतों ही के ताल्लुक से नहीं है, बल्कि इसमें यतीम भी हैं, बच्चे भी हैं, औलाद, बीवी, शौहर, जो कोई भी हो, घर के लोग, तो उनके ताल्लुक से कहा जा रहा है कि आप क्या करें कि जिनके आप सरबराह हैं, जिनके आप निगरां हैं, निगहबान हैं, सरपरस्त हैं, वाली हैं, तो जो आपके अंडर में कोई भी है, ख्वाह वो बीवी हो, ख्वाह वो यतीम हो, ख्वाह वो बच्चा हो, माँ बाप हो, जो कोई भी हो, घर में जितने भी अफराद हो, बहन भाई हो, तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप उन्हें खिलाएं, पिलाएं और पहनाएं और अच्छी बात कहें उनसे। खिलाने पिलाने की जिम्मेदारी भी क्या है, आपके ऊपर है कि आप घर में कमाएं, कमा कर लेकर आए, न सामान लेकर आए खाने पीने का, बनाने का, है ना, और फिर क्या करें, ये सब उनको दे, और फिर क्या करें, कपड़े पहनाने का है, कपड़ों का भी यानी इसमें सिर्फ ये नहीं, बहुत से लोग ऐसा भी करते हैं ना कि बस क्या है कि सिर्फ खा पी ले और पहनने ओढ़ने की जिम्मेदारी समझते हैं, ये हमारी नहीं है ना, बस से खाने पीने की जिंदगी समझते हैं। बहुत से इस तरह के लोग समाज और माशरे में देखे जाते हैं, है ना। तो कहा जा रहा है कि खिलाने पिलाने के साथ साथ पहनाने ओढ़ाने की जिम्मेदारी भी आपकी है, कपड़ों की जिम्मेदारी, कपड़े, जूते और बहुत सारी चीजें होती हैं इंसान की, तो वो चीजें भी क्या है, आपकी जिम्मेदारी है कि आप उसका भी इंतजाम करके दें, उसके लिए भी खर्च दें। इस चीज का हिसाब न लें कि आपने पैसा खाने पीने के अलावा और कहाँ खर्च कर दिया, है ना, बल्कि क्या है, ये भी आपकी जिम्मेदारी है, पहनाना भी आपकी जिम्मेदारी है ना। और फिर क्या है कि एक बहुत अहम बात कि खिलाने पिलाने और पहनाने उड़ाने के साथ साथ आपकी जिम्मेदारी ये भी है कि आप उनसे अच्छी बात कहें, मारूफ बात कहें, नेकी की बात कहें। यानी आपकी जिम्मेदारी सिर्फ इतनी नहीं है कि आप उनके सिर्फ मादी जरूरियात पूरी कर दें, आप उनके सिर्फ खाने पीने की जरूरियात पूरी कर दें, आप सिर्फ उनके पहनने ओढ़ने की जरूरियात पूरी करें, बल्कि आप उनको अच्छी बातें बताएं, दीन की बात बताएं, कुरान की बात बताएं, नेकी की बात बताएं, ये भी आपकी जिम्मेदारी है। आप उनकी तरबियत करें, आप उनकी ट्रेनिंग करें, आप उनका तस्किया करें, आप उनको नेकी की तालीम दें, आप उनको कुरान सिखाएं, हदीस सिखाएं, और जितने दिन की तमाम बातें हैं वो तमाम बातें आप उनको सिखाएं, ये भी आपकी जिम्मेदारी है।
ہم کیا سمجھتے ہیں جو گھر کا سربراہ ہے, جو گھر کا نگراں ہے, نگہباں ہے, وہ صرف کیا کر سکتا ہے, خرچ کرنے کی ذمہ داری ہے اس کی, بس وہ پیسہ دے دے ہمیں اور ہم پیسہ خرچ کر دیں, تو ہم سے کچھ نہیں کر سکتا. تو یہ کیا ہے, اس میں کہا جا رہا ہے کہ یہ بھی کیا ہے, آپ کی ذمہ داری ہے کہ وقولوا لهم قولا معروفا, کہ آپ ان سے اچھی بات کہیں, اچھے طریقے سے بات کریں, ہے نا. یہ بھی یہ نہیں کہ اب چونکہ ہم تو کیا ہے گھر کے سرپرست اور والی ہیں, ہم تو گھر کے بڑے ہیں, اب ہم سیدھے منہ بات نہ کریں, ہم ڈانٹ پھٹکار لگائیں اور گھر کے کو کیا بنا دے, بہت سخت بنا دے. تو کیا ہے, ان سے اچھے طریقے سے بات کریں, معروف کے مطابق, جیسا زمانے کا چلن ہے, یا جو جیسے مطلب عام طور پر بات چیت ہوتی ہے, اس طریقے سے ہم اپنا انداز رکھیں, اپنے اندر ایک رعونت, ایک تکبر نہ آ جائے کہ لوگ ہم سے بات نہ کریں. تو بہرحال کیا کرنا ہے, صحیح طور سے ان سے بات کرنا ہے. تو معروف میں بہت کچھ ہے کہ صحیح طریقے سے بات بھی کرنا ہے, اور یہ پھر نیکی کی بات کرنا ہے, بھلی بات, ٹھیک ہے. یعنی فیملی اجتماع بھی اس میں دیکھا جائے تو شامل ہے, بچوں کو اچھی باتیں بتانا, یہ تمام چیزیں, بچوں کی تربیت, ہر چیز اس کے اندر شامل ہے. تو بیوی, بچے, شوہر, ماں باپ, گھر میں جو بھی ہوں, ان سب افراد کی ہے نا صحیح تعلیم و تربیت کا انتظام کرنا, یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے. تو یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے آئی اس آیت کے تعلق سے, ہے نا, کہ گھر کا انتظام ہمیں کس طریقے سے لے کر چلنا ہے, گھر کا نظام کس طریقے سے لے کر چلنا ہے. یعنی یہ جو ہمارا گھر اور جو یہ خاندان ہے, اس کو لے کر چلنا یہ انتہائی اہم ضروری چیز ہے. یہ نہ سوچے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اور سب کچھ صحیح چل رہا ہے بس, اور ٹھیک ہے سب کچھ اپنی جگہ پر, بیوی اپنی جگہ ٹھیک ہے چل رہی ہے, بچے بھی ٹھیک چل رہے ہیں, ہے نا. بلکہ ہمیں کیا کرنا ہے, گھر کا نظام چلانا ہے, کیونکہ ہم گھر کے ذمہ دار ہیں. اگر ہم ماں ہیں تو ہم ذمہ دار ہیں, اگر ہم بیوی ہیں تو ہم ذمہ دار ہیں, اگر ہم بیٹی ہیں تو ذمہ دار ہیں, بہن ہے تو ذمہ دار ہیں, شوہر ہے تو ذمہ دار ہے, ہر کوئی ذمہ دار ہے. اور ہر ایک سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا آخرت میں کہ آپ نے اپنی ذمہ داری کتنی ادا کی, آپ ماں تھی آپ نے کیا کیا, ہے نا, آپ بیوی تھی آپ نے کیا کیا, آپ بہن تھی آپ نے کیا کیا, آپ بیٹی تھی آپ نے کیا کیا. ہر ایک سے سوال کیا جائے گا. تو گھر کا نظام جیسا چل رہا ہے اس کو ایسے ہی چلنے نہ دو, بلکہ اس بارے میں سوچو کہ ہم سے باس پرس کی جائے گی کہ ہم نے کیا رول پلے کیا اپنے گھر میں, ہم نے کیا کردار ادا کیا اپنے گھر کو بہتر بنانے کے لیے, اپنا خاندان اور معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے, کیا کردار ہم نے ادا کیا. اپنے کردار پر ہمیں کیا کرنا ہے, دھیان دینا ہے, اپنی اصلاح کرنا ہے اور لوگوں کی اصلاح کرنا ہے نا. گھر کے نظام کو صحیح طور پر اچھا اور بہتر بنانا ہے, مستحکم بنانا ہے اور مضبوط بنانا ہے ہمیں, ہے نا. تو یہ ہے اس میں خاندان کے تعلق سے تھوڑی سی بات. اب میرے خیال سے آگے کی جو آیت ہے وہ تھوڑی لمبی آیت ہے, وہ اس موقع پر مکمل نہیں ہو پائے گی, اس لیے ہم اس آیت کو انشاءاللہ کل پڑھیں گے. یہیں تک رہنے دیتے ہیں, اگر کسی کو کچھ کہنا ہو تو کہہ سکتی ہیں, باقی پہلے ہم دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. جی کسی کو کچھ کہنا ہے؟ پروگرام کے بارے میں تھوڑا سا کر دو, بتا دو. اچھا ہاں, یہ بات میں کئی دن سے سوچ رہی ہوں پھر بھول جاتی ہوں کہ ہماری جو یہ سورہ آل عمران مکمل ہوئی تھی تو آپ کے سامنے یہ بات آئی تھی کہ سورہ آل عمران آپ لوگوں نے جو پڑھی ہے, اس سورہ کو پڑھنے کے بعد آپ کو اپنے تاثرات بیان کرنا ہے, آپ کو اپنا فیڈ بیک دینا ہے کہ اس سورت کو پڑھ کر ہم نے کیا سیکھا اور اس سورت کو پڑھ کر ہماری زندگی میں کیا تبدیلی آئی, ہم نے کس آیت سے سبق حاصل کیا, کون سی ہماری اصلاح ہوئی, کون سے ہم نے اپنے اندر سے برائی کو دور کیا, کون سی کمی کو دور کیا, کتنا عمل کیا. یہ تمام باتیں سامنے آنا چاہیے لوگوں کے سامنے, تاکہ دوسرے لوگ بھی موٹیویٹ ہوں کہ اچھا اس نے یہ سبق لیا اور ہمیں بھی یہ سبق لینا ہے, اس کی زندگی میں یہ تبدیلی آئی ہمیں بھی کرنا ہے. تو موٹیویٹ کرنا مقصد ہے, لوگوں کے سامنے اپنی تعریف بیان کرنا مقصد نہیں ہے, بلکہ لوگوں کے اندر ایک جذبہ پیدا کرنا. تو یہ آپ کو فیڈ بیک دینا ہے. اور ہم نے ویسے اتنی فرائیڈے رکھا تھا کہ آپ لوگ فرائیڈے میں ہم یہ پروگرام کر لیتے ہیں, اور باقی آپ لوگ بتا دیں کہ اگر آپ لوگ تیار نہیں کر پائیں تب تک تو بتا دیں, ہم تھوڑا سا ٹائم آگے بڑھا دیں گے. اس کا ہم ایک پروگرام کرنا چاہ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ آپ لوگوں نے اپنے یہ سرٹیفکیٹ دیکھے ہوں گے, جن لوگوں نے سورہ آل عمران مکمل کی ہے ان لوگوں کے لیے یہ سرٹیفکیٹ آپ لوگوں کے گروپ میں شیئر کیے گئے ہیں, آپ لوگوں کو مل گئے ہوں گے. بہت بہت مبارکباد آپ تمام لوگوں کو, اور یقیناً آپ لوگوں کو بھی خوشی ہوئی ہوگی. تو اس خوشی کا اظہار آپ لوگوں کو کرنا ہے, کیونکہ قرآن کریم میں یہ آیا ہے نا کہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نعمتیں دی ہیں تو اس کا بیان کیا کرو. تو اس نعمت کا آپ کو بیان کرنا ہے, لوگوں کے سامنے اس خوشی کا اظہار کرنا ہے. تو ٹھیک ہے, پھر یہ دن مناسب بھی ہے فرائیڈے میں شام 7 بجے اگر ہم یہ پروگرام رکھیں. 2 منٹ کا تیار کریں بس. ہاں بہت مختصر, بس 2 منٹ ہے نا, تمام لوگوں کو موقع ملے. تو نغمہ کرنا چاہتی ہیں کیا, یا کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی میری فرینڈ کا کوشچن ہے, مہر